यीशु मसीह के नाम में आपके लिए बरकत और सलामती चाहता हूँ। यर्मिया का सहीफा के अंदर लिखा है 33 बाब उसकी पहली आयत के अंदर, यर्मिया कैद खाना के सीन में बंद था। खुदावन का कलाम दोबारा उस पर नाजिल हुआ। खुदावन जो पूरा करता, बनाता, कायम करता, जिसका नाम यहोवा है, यूं फरमाता है कि मुझे पुकार, मैं तुझे जवाब दूंगा और बड़ी बड़ी गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता तुझ पर जाहिर करूंगा। यर्मिया को खुदा कह रहे मुझे पुकार। यर्मिया का तो वो खुदा है, अब्राहम का वो खुदा है, मूसा का भी वो खुदा है, एलिया का भी वो खुदा है, जितने भी आए उन सब का वो खुदा है। लेकिन हमारा वो आसमानी बाप है, क्योंकि यीशु मसीह ने कहा जब तुम मेरे नाम से बाप से मांगोगे तो बाप तुम्हें देगा। तो खुदा ने कहा मुझे पुकार। आसमानी बाप कहते हैं मुझे पुकार तो मैं तुझे जवाब दूंगा। हमारा आसमानी बाप जवाब देने वाला खुदा है, क्योंकि उसने अपना इकलौता बेटा यीशु बख्श दिया। इसलिए बख्श दिया ताकि हम निजात पाए, इसलिए अपना बेटा बख्श दिया ताकि हम आसमान की बादशाही के शहरी बने। इसलिए उसने अपना बेटा दे दिया ताकि हम जमीन पर रहते हुए उसके नाम को जलाल दें और उसके जलाल को जाहिर करें और उसके कलाम की इज्जत दें, ताकि हमारे बदनों से उसका जलाल जाहिर होता रहे। और इसलिए वो कहता है मुझे पुकार तो मैं तुझे जवाब दूंगा। हमारा खुदा जवाब देने वाला खुदा है। आज बहुत सारे लोग हैं, वो कहते हैं जी खुदा हमारी सुनता नहीं। कहते हैं जी हम रोते हैं, चीखते हैं, चलाते हैं, रोजे रखते हैं, हमारी फरियाद सुनी नहीं जाती। और भाई, मेरी बहन, मेरे भाई, आपकी फरियाद इसलिए सुनी नहीं जा रही क्योंकि उसने अपने कानों को बंद किया हुआ है, आपने अपनी जबान को बंद किया हुआ है। किस लिए? यानी कि जब हम खुदा के कलाम में बोलते हैं, खुदा के कलाम के मुताबिक जब हम बोलते हैं कि खुदा उनके कलाम के अंदर उसने पुकारा, यशायाह ने पुकारा, उसने यशायाह को जवाब दिया। मूसा ने बुलाया, मूसा को उसने जवाब दिया। दानियल जब कैद खाना के अंदर है, शेरों की गार के अंदर है, लेकिन जब दानियल ने भी पुकारा, दानियल को भी उसको जवाब दिया। यानी जितने भी लोगों ने खुदा को पुकारा उसने उन्हें जवाब दिया। हमारा खुदा जवाब देने वाला खुदा है। तो चाहता हूं, खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, यशायाह के अंदर लिखा है, तब तू पुकारेगा खुदावन जवाब देगा। यानी कि यिर्मयाह, यशायाह नबी कहते हैं तब तू पुकारेगा खुदावन जवाब देगा, तू चलाएगा, फरमाएगा मैं यहां पर हूं। यानी जब हम उसकी सुनेंगे तो वो भी कहता है कि मैं यहां पर हूं। तो वो हमारे साथ साथ है। अक्सर हम कहते हैं कि यीशु मसीह आसमान पर चले गए, वाकई, लेकिन यीशु मसीह हमारे साथ भी है। लेकिन यीशु मसीह सारी दुनिया के लोगों के साथ नहीं है। यीशु मसीह उन लोगों के साथ हैं जो उसके साथ हैं, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है जब हम मसरूर हो जाएंगे, जब हम पुकारते रहेंगे, जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते रहेंगे, सुनते रहेंगे और कलाम के मुताबिक जब हम उसके कलाम को इज्जत देंगे, तो खुदा के कलाम में लिखा है, यशायाह की किताब के अंदर लिखा है 58 बाब के अंदर 11 के अंदर लिखा है, खुदावन सदा तेरी रहनुमाई करेगा और खुश्क साली में तुझे सैर करेगा। यानी कि खुदावन सदा तेरी रहनुमाई करेगा। रहनुमाई का मतलब है कि जहां जहां से हम गुजरेंगे वो हमारी रहनुमाई करेगा। वो हमें सिखाएगा कि बोलना क्या है, चलना क्या है, देखना कैसे है, और खुदा हमें सारी चीजें सिखाएगा। और लिखा है खुश्क साली में तुझे सैर करेगा, तेरी हड्डियों को कुव्वत बख्शेगा। तेरी हड्डियों को, अगर आप बीमार हैं, अगर आप कमजोर हैं, तो खुदा कह रहा है कि खुदा का बंदा यशायाह कहता है तेरी हड्डियों की कुव्वत बख्शेगा, बस तू शराब बाग की मानद होगा, उस चश्मे की माने जिसका पानी कम ना हो। यानी उस चश्मे की माने जिसका पानी कम ना हो। यानी कि बरकत ही बरकत, बरकत ही बरकत, माली भी, रूहानी भी, माशी भी।
اور خدا نے کہا میں تجھے صحت کی برکت بھی دوں گا، نجات کی برکت بھی دوں گا. لیکن اس وقت تب خدا کہتا ہے تب تو خدا میں مسرور ہوگا. یعنی اس وقت جواب آئے گا جب ہم مسرور ہو جائیں گے. اور میں تجھے دنیا کی بلندیوں پر لے چلوں گا. دنیا کی بلندیوں پر لے چلنے کا مطلب ہے کہ خدا کہتا ہے میں تجھے برکت پر برکت دوں گا، برکت پر برکت دوں گا. اور میں تجھے تیرے باپ یعقوب کی میراث سے کھلاؤں گا، کیونکہ خدا کے منہ سے یہ ارشاد ہوا ہے. یہ خدا کے منہ سے ارشاد ہوا ہے. لیکن اگر ملتا نہیں تو کیوں نہیں مل رہا؟ ہم چیختے چلاتے ہیں تو کیوں نہیں مل رہا؟ کیوں ہمارے گھروں کے اندر سے بیماریاں، کمزوریاں، ہمارے خاندانوں میں سے کیوں ناپاک تصویریں ہمارے گھروں سے کیوں نہیں جا رہی؟ بیماریاں کیوں نہیں جا رہی؟ کیونکہ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے 58 کے اندر، یسایہ کے اندر لکھا ہے دیکھو خداوند کا ہاتھ چھوٹا نہیں ہو گیا. خدا کا ہاتھ کوئی چھوٹا نہیں ہے. جیسا اس کا ہاتھ پہلے تھا ویسا ہی آج بھی ہے. جیسے وہ کل تھا ویسا آج بھی ویسا ہی ہے. کیونکہ لکھا ہے یسایہ نبی کہتا ہے دیکھو خداوند کا ہاتھ چھوٹا نہیں ہو گیا کہ بچا نہ سکے، اس کا کان بھاری نہیں کہ سن نہ سکے. ہمارے آسمانی باپ کا ہاتھ کوئی چھوٹا نہیں ہو گیا. ہمارے آسمانی باپ کا کان کوئی بھاری نہیں ہو گیا، بلکہ تمہاری بد کرداری نے تمہارے اور تمہارے خدا کے درمیان جدائی کر دی. یعنی کہ ہم نے جب اس کو سننا چھوڑ دیا ہے، اس نے ہماری سننا چھوڑ دیا ہے، تو ہم خدا سے دور جا چکے ہیں. تو جب ہم پکاریں گے بھی تو ہمیں جواب ہی نہیں دے گا. کیونکہ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کیونکہ تمہارے ہاتھ خون سے اور تمہاری انگلیاں بد کرداری سے آلودہ ہیں، تمہارے لب جھوٹ بولتے ہیں، تمہاری زبان شرارت کی باتیں بکتی ہیں. اس لیے وہ ہمیں جواب نہیں دیتا، اس لیے وہ ہمیں شفا نہیں دے رہا، اس لیے وہ آسمان سے ہمارے لیے برکات نہیں آ رہے. کیونکہ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کیونکہ جو خدا کہتا ہے وہ سچ ہے، برحق ہے. کیونکہ اس کے کلام کے اندر جو لکھا ہے وہ سچ ہے، اور جو کچھ وہ کہتا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے. کیونکہ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے 145 زبور کے اندر لکھا ہے ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ. خدا کے کلام میں لکھا ہے خدا ان سب کے قریب ہے جو اس سے دعا کرتے ہیں. یعنی خدا ان سب کے قریب ہے جو اس سے فریاد دعا کرتے ہیں. یعنی ان سب کے جو سچائی سے دعا کرتے ہیں. یعنی خدا قریب ہے لیکن ان کے ساتھ ہے جو سچائی سے دعا کرتے ہیں، جو اس سے ڈرتے ہیں ان کی مراد پوری کرے گا. مراد پوری کرے گا یعنی کہ جو اس کی سنے گا، وہ ان کی فریاد سنے گا، ان کو بچائے گا. خداوند اپنے سب محبت رکھنے والوں کی حفاظت کرے گا. ہاللیلویہ. یعنی محبت کرنے والے جو اس کے کلام کی عزت کرتے ہیں، جب اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، جب ہم اس کی سنتے ہیں تو وہ ہمیں بھی جواب دیتا ہے. آئیں، ایک نیا سال ہے آج کا ہی، لیکن آج سوچنے کی بات ہے کہ یہ سال تو مجھے مل گیا، تو کیا اگلا سال مجھے ملے گا؟ آج آپ کے پاس ٹائم ہے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ دیکھ میں تیرے دل کے دروازے پر کھڑا ہوا آپ کی سن. خدا آپ کو برکت دے. آمین. بزرگ آسمانی باپ یسوع مسیح کے پاک اور جلالی قدرت والے مبارک نام میں، آسمانی باپ اس کلام کی برکت تیرے ان سارے بچوں پر آئے، اور خدا یہ آسمان کی بادشاہی کے شہری ہوں، اور تاریکی کی ساری قوتیں جو ان کے خلاف انہیں یسوع کے نام میں کچلتا ہوں، اور ان کے لیے برکت چاہتا ہوں، مالی، روحانی، معاشی طور پر، اور یہ آسمان کی بادشاہی کے شہری ہوں. اسرائیل کے لیے برکت، اپنے ملک پاکستان کے لیے برکت اور سلامتی چاہتا ہوں. خداوند یسوع مسیح کے نام. آمین.